सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। एक नसीहत फरमाई जाबिर बिन सुलैम, किसी को शर्मिंदा ना करना, और हम कदम कदम पे करते हैं। देखिए भाई, इंसान की फितरत में भूल जाना है। मरने वाला मरने से पहले रुजू ले आए, किए हुए गुनाहों पर शर्मसार हो, हिजरत करके पलट आए। ये वादा है अल्लाह का कि मैं उसके गुनाह को लोहे महफूज से मिटा देता हूँ। हम तो माइल बकरम है, कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाएं किसे, कोई रह रवे मंजिल ही नहीं। जो गुनाह छोड़ते हैं आदत बारी ताला है, करम का कलम फेर देता है। लेकिन गुनाहगार के लिए दो इम्तिहान होते हैं। कुछ माजी की तलखियाँ होती है, वो तो बेचारा किसी को तबलीग कर रहा हो ना, तो पुराने दोस्त मिल जाएं तो उसकी तबलीग को गैर मौसर करते हैं। हाजी सनाउल्लाह साहब वो रातें भूल गए जब रंडियों के साथ गुजारते थे, वो रातें भूल गए जब इकट्ठे बैठ के शराब पीते थे। वो तो बेचारा दुखता हुआ दिल लेके मस्जिद में आता है कि चलो वहाँ नेकी का माहौल होगा, ज़ुबानें शाइस्ता होगी, मैं जाऊँगा तो मुझे इज्जत की जा पे बैठाएंगे। लेकिन इंतहाई माजरत से कहूँगा, उसके कदम बाजार से मस्जिद में आए तो हमारे नमाजी लोगों के रवैये भी बड़े तलख निकले। हमने कहा लो 100 चूहे खा के बिल्ली हज नू चली, और पाई तेनू मस्जिद अरा किने वहाया, चोर चोरी छोड़ देता, हेरा फेरी नहीं छोड़ता, जूते चुराने आए हो। वो भी बेचारा कहता अब जाऊं तो कहाँ जाऊं, ना पाए मानदन न जाए रफ्तन, ना पुराने दोस्त जीने देते हैं, ना मस्जिद के नमाजी जीने देते। ओ भाई थोड़े से दिल बड़े करो, सूरज अभी मगरब से तुलू नहीं हुआ, अभी तौबा का दर बंद नहीं हुआ। वादा है अल्लाह का आने वाले को, ये माफी का ऐलान है। एक शख्स ने 20 साल अल्लाह की इबादत की और 20 साल उसके हुक्मों को तोड़ा। 40 साल उम्र हुई, आईने के सामने एक दिन आके खड़ा हुआ, दाढ़ी में कुछ सफेद बाल नजर आए तो रोने लगा। ये जो दाढ़ियों में सफेद बाल आते मौत की निशानी है। यादाश्त कमजोर होना शुरू हो जाए, समझ लो कि मौत का वक्त करीब आ गया है। ये उठते जनाजे, ये फैली कब्रें, ये बिछे हुए सफ़े मातम, ये पैगाम मौत देते हैं। दाढ़ी में सफेद बाल आए तो रोने लगा और अर्ज करता है मालिक 20 साल तेरी नाफरमानियों में गुजार दिए, अगर मैं लौट आऊं तो तू मेरे साथ क्या सलूक करेगा। गायब सी आवाज़ आई, तूने 20 साल मेरी इबादत की, मैंने तेरी इबादत को कबूल किया, फिर 20 साल मेरे हुक्मों को तोड़ा, मेरे राहों से दूर चला गया, मैंने तेरा इंतजार किया, तुझे मोहलत दी, आज तू 40 साल बाद आ गया है। आवाज आती है तेरा रब बड़ा रहीम है, तेरा रब बड़ा करीम है, मैंने तेरे माजी के सारे गुनाह माफ फरमा दिए हैं। भाईजान उसकी आदत है माफ करने की, ये आदत आप भी अपनाओ। गाफिल अगर आबिद बनता है, साजिद बनता है तो उसे इज्जत दो यार, मस्जिदों से धक्के दे के निकालो ना। मस्जिदों की हालतें आप लोगों के सामने, कितनी बड़ी बड़ी मस्जिदें हैं लेकिन वीरान पड़ी है। हमें तो खुश होना चाहिए था यार, इसकी पेशानी में सजदों का नूर आया है, इसकी आंखों पर हया के पहरे आए हैं, इसके कानों में कुरान के नगमे आए हैं, इसके लबों पर सोने मोहम्मद के तराने आए हैं। हमें तो जगह देनी चाहिए थी, लेकिन हमारे रवैये इतने तलख निकले कि वो फिर उन राहों से दूर चला गया। किसी को शर्मिंदा ना करो। मैं आपको मस्जिद से घरों का माहौल बताता हूँ। हमारे घरों का माहौल भी बड़ा तलख है और वहाँ भी शर्मिंदगी का जो माहौल है मैं आप लोगों के सामने रखता हूँ। और बिलखुसूस ये जो ससुराल का माशरा है, यकीन मानो ये तो इंतहाई जालिम माशरा है। मैंने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की एक रिसर्च पढ़ी है, वो कहते 60% बच्चियाँ ससुराली रवैयों की वजह से दुखी है। बहू से चीनी का कप टूट जाए ना तो सास कहती घर से लाई होती तो तुझे कदर होती, जो माँ ने दिए हैं वो इस्तेमाल करो। किसी बात पे झगड़ा होना तो हम कहते हैं बुलाओ इसके पिछलों को, तड़ तड़ जुबान चलती है, ये सिखा के भेजा है। माना कि जो वो बड़ी लाडली थी, कुछ कमियां रह गई उसकी तरबियत में, लेकिन आपको किसी ने ये नहीं सिखाया कि घर में आए हुए मेहमान से बात किस लहजे में करते हैं। मेरे नबी फरमाते हैं तुम्हारे 3 बाप है, एक जिसने तुझे तालीम दी, एक जिसने जन्म दिया और तीसरा जिसने तुझे बेटी दी। उस बाप की भी कदर किया करो। तड़ तड़ हमारी जुबानें चलती हैं और आखिर पे वो हाथ जोड़ के कहते चलो जी एक दफा माफ कर दो। अपनी पगड़ियां उतार के कदमों में रखते हैं, बूढ़ी मां दुपट्टा रख देती है और फिर वो रौनक भरा लहजा सामने आता है, ये आखिरी बार है, आइंदा हुआ तो इसको अपने घर में रखना। और फिर वो बूढ़े अपनी बेटी के आगे भी हाथ जोड़ते हैं। बेटे सुर्ख जोड़ा पहन के आई थी, सफेद पहन के कब्रों में चली जाना। वो बेटी भी कहती ये कैसे माँ बाप है, पहले मैं रुसवा हुई फिर मेरे सामने इन्हें रुसवा किया गया। कभी तो मैं घर की रौनक थी, जिगर का टुकड़ा था, क्या ये मुझे 2 वक्त का खाना नहीं दे सकते, रहने के लिए एक चारपाई बिस्तर नहीं दे सकते। वो बेटी को समझाते हैं बेटे तलाक याफ्ता बेटी को हमारा माशरा कबूल नहीं करता। हम कहते हैं जरूर इसमें कोई ना कोई गलती होगी। और कभी उस कमीने से भी पूछा जिसने तलाक दी है,
لوگ ہمارے پاس مسائل لے کے آتے ہیں، کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہوتی، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ طلاق دی جا رہی ہے، اور پھر بوڑھے ماں باپ یہ بھی کہتے بیٹی اگر تو طلاق لے کے آ گئی نا تو تیری 2 چھوٹی بہنیں ابھی گھر میں بیٹھی ہیں، ان کا رشتہ کون لے گا؟ اور کچھ بیٹیاں ایسی بھی دکھی ہیں میرے بھائی جن کے بھائی شرابی ہیں، کچھ بیٹیاں ایسی جن کا باپ شرابی ہے، ساری زندگی شرابی کی بیٹی کہلاتی ہے، ساری زندگی شرابی کی بہن کہلاتی ہے۔ میں ہاتھ جوڑ کے اس مجمع میں اگر کوئی بھائی شرابی ہے تو ہاتھ جوڑ کے کہوں گا اپنی بہن کے حال پہ رحم کرو۔ اس مجمع میں اگر کوئی باپ شرابی ہے تو ہاتھ جوڑ کے کہوں گا خدا کے لیے اس بری عادت کو چھوڑ دو۔ وہ تو پہلے ہی بڑی دکھی ہیں لیکن ہمارے رویوں کی وجہ سے انہیں ساری زندگی تانے سہنے پڑتے ہیں۔ اور کچھ بیٹیاں ایسی جن کے ہاں اولاد نہیں ہوتی، ہم کہتے بیٹے اس کو طلاق دو، تیرے لیے لڑکیوں کی کوئی کمی نہیں ہے، اور یہ کوئی گڈی گڈے کا کھیل ہے بھائی، یہ ٹشو ہے جسے یوز کیا اور پھینک دیا۔ ہمارے گھروں میں بیٹیاں نہیں ہیں، یہ آزمائش ہماری بیٹی پہ بھی تو آ سکتی ہے، اور اگر صرف بیٹیاں ہونا تو ہم پھر بھی نہیں جینے دیتے۔ اللہ نے مجھے بیٹی دی، میں نے اللہ سے مانگ کے لی۔ ساتھ والے کمرے سے رونے کی آواز آئی تو میں نے اپنی ساسو ماں سے عرض کیا کہ دیکھیں خیریت ہے، ماں چل بسی یا بچے کو کچھ ہوا؟ وہ 2 لمحوں کے بعد واپس آئی تو آگے بتا دیجیے 4تھی بیٹی ہوئی ہے۔ او کیوں تقدیر سے الجھتے ہو یار، ہم تو ایک انگلی بھی نہیں بنا سکتے، وہ مالک ہے کسی کو دے یا نہ دے، بیٹیاں دے بیٹے دے یہ اس کی مرضی ہے، بیٹیاں ہوں تو پھر بھی نہیں جینے دیتے۔ یہ ہمارے رویے ہیں۔ میں اس بڑھیا کو آج تک نہیں بھول سکا، میں ایک فیصلے میں تھا تو میں نے بات سنی تو کوئی اتنی بڑی بات نہیں، میں نے کہا چلے جی جانے دے، یہ بھی بیٹی ہے۔ تو آگے سے وہ اس بڑھیا نے پاؤں سے جوتا اتارا اور اس کے بھائی کے منہ پہ پھینکا اور کیا کہا کہ جتی پوری آئی نہ آئی تے لا کے سر چھڑی۔ ایک عورت کے بارے میں کہہ رہی ہے، اس کے گھر میں بھی تو بیٹیاں ہوگی، وہ بھی تو کسی کی عورت ہے۔ میرے ایک کریم آقا کی خدمت میں سیدہ فاطمہ حاضر ہوئی، عرض کرتی ابا جان، امی کہتی وہی کے وقت جو چادر آپ کے کندھوں پہ ہوتی تھی وہ مجھے عطا فرما دے۔ حضور فرما دے فاطمہ اپنی والدہ سے پوچھو چادر کرنی کیا ہے، اور حضور بھی پیچھے پیچھے تشریف لے آئے۔ حضور فرما دے خدیجہ چادر کیا کرنی ہے، عرض کی اس کو بطور برکت کے لیے کفن کے لیے ساتھ لے جانا چاہتی ہوں۔ تو حضور فرماتے آپ مجھ سے چادر مانگ رہی ہو، اگر میرے جسم کی جلد بھی مانگتی تو میں محمد تمہیں وہ بھی اتار کے دے دیتا۔ حضور عورت کو عزت دے رہے ہیں اور ہم کہتے ہیں یہ پاؤں کا جوتا ہے۔ سیدہ عائشہ پانی نوش فرما رہی ہیں، حضور فرماتے اس میں کچھ بچا لینا۔ سنیے بھائی جان، کہا اس میں سے کچھ بچا لینا، بچا لیا گیا۔ اور حضور سیدہ سے فرماتے کہاں لب رکھ کے پانی پیا، عرض کی حضور یہاں لب رکھے، تو میرے نبی وہیں ہونٹ رکھ کے پانی پیتے ہیں۔ اور حضور عورت کو عزت دے رہے ہیں، ہم پاؤں کا جوتا کہہ رہے ہیں۔ ایک بات یاد رکھیے گا جوانوں، جب تک میاں بیوی اور تیسرا اللہ ہوتا ہے گھر برباد نہیں ہوتے۔ ہماری زندگی میں جب کوئی چوتھا بندہ آتا ہے تو گھر برباد ہو جاتا ہے۔ مجھے ایک صاحب کہتا ہے جی میرا فیصلہ میرے بہنوئی اور بڑی ہمشیرہ کریں گی۔ میں نے کہا وہ ماں کا روپ ہے، لیکن آپ سے میرا ایک سوال ہے کہ آپ کے منہ میں دودھ کے دانت ہے یا یار ابھی تک فیڈر پیتے ہو؟ اور فیصلہ کرنے کی بھی طاقت ہم نہیں رکھتے؟ اور یار ہم کیوں اپنے کمرے کی آواز کو باہر نکالتے ہیں؟ میرے نبی فرماتے تمہیں عورت کی اگر کچھ باتیں اچھی نہیں لگتی، کچھ اچھی ہیں، وہ دیکھ کر کے درگزر کر دیا کرو، لیکن ہم کٹہرے میں کھڑا کر کے رسوا کرتے ہیں۔ اپنے مزاج میں تھوڑی سی نرمی پیدا کرو۔ کسی نے حکیم لقمان سے کہا تھا کہ آپ نے لوگوں کا علاج کیا، شفا کیسے ملی؟ کہا میرے پاس 2 گڑیاں تھیں جس سے لوگوں کو فرق بڑا پڑا۔ کہا کون کون سی؟ کہا ایک محبت اور دوسری عزت۔ کسی نے کہا اگر فرق نہ پڑے تو فرمایا مقدار بڑھا دیا کرو۔ یار آپ بھی تھوڑی سی مقدار بڑھا دو، یہ رونق یہ تکبر چھوڑ دو یار۔ تو فرمایا کسی کو شرمندہ نہ کرنا۔ آخری بات گفتگو سمیٹ لیتا ہوں، یہ اتنی بڑی بات ہے، ہمیں راستہ مل سکتا ہے اس بات سے، بہت کچھ سیکھنے کو مل سکتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء میں صحابہ نماز کے لیے کھڑے ہیں، ایک صحابی کی ہوا خارج ہو گئی، وہ اٹھ کے وضو خانے جانے لگے۔ ظاہر ہے اٹھتے تو صبح کی شرمندگی محسوس کرتے، ابھی اٹھنے ہی لگے تھے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں آقا اگر اجازت ہو تو ہم سب جا کے وضو بنائیں۔ اب کیا خبر کہ کس کی ہوا خارج ہوئی ہے، شرمندہ ہی نہیں ہونے دیا۔ کائنات کے معتبر لوگ، عزت کے لوگ وہ لائق وہ ہیں جوانوں جن کے پاس اچھے اخلاق ہیں۔ تیرا اخلاق دیتا ہے پتہ تیری بلندی کا، تیرا یہ جھک کے ملنا کہہ رہا ہے آسماں تو ہے۔ اللہ ہمیں اچھے اخلاق عطا فرمائے۔